अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, खैर व आफ़ियत से होंगे और परवरदिगार आप सबको अच्छा रखे, खैर व आफ़ियत के साथ भी रखे। दोस्तों, मैं आज हाज़िर हुआ हूँ बहुत अहम टॉपिक के साथ। कई सारी बहनों के ये कमेंट थे, ये सवाल थे। कुछ ये कहती हैं कि हमारे कई सारी बेटियाँ हैं, हम चाहते हैं कि एक बेटा परवरदिगार हमें अता फ़रमा दे, इसके लिए कोई कुरानी रूहानी वज़ाइफ़ या कोई नुस्ख़ा ऐसा बताएं जो हम करें। और बहुत सारी बहनों के ये कमेंट भी हैं कि पहली बार हमें हमर रुखा है, हम चाहती हैं कि हमें अल्लाह तबारक व तआला बेटे जैसी नेमत से नवाजे। तो आज मैं आपको कुरान पाक का एक ऐसा मोतबर और एक ऐसा ख़ास अमल लेकर के हाज़िर हुआ हूँ जिसको आपने पढ़ना है। तो इंशाअल्लाह ताला इसके पढ़ने की बरकत से आप देखेंगे कि परवरदिगार आपको बेटे जैसी नेमत से नवाजेगा। और मैं वजीफ़ा बताने से पहले आपकी खुशखबरी के लिए ये भी बता दूं कि ये वाकई में है तो कुरान पाक से, मगर है इतना आसान कि जिससे कुरान पाक पढ़ना नहीं भी आता है वो भी इसको कर लेगा। बहुत आसान, बहुत मुजर्रब आयतें इसमें पढ़ने के लिए हुक्म मिलता है। और ये इतना आसान है कि आपने अगर रेगुलर 7 दिन, जिस तरीक़े से मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपने उस तरीक़े से ये पढ़ लिया तो इंशाअल्लाह ताला इस बार 100% आपके यहाँ पर बेटे की आमद होने वाली है, बेटे की खुशखबरी मिलने वाली है। कभी कभी ऐसा होता है, कई सारी बहनें हुआ करती हैं 4-4, 5-5, 6-6, वो सोचती हैं कि हमारा एक भाई हो। वालिदैन की भी ख्वाहिश होती है कि हमारे पास 4 बेटियां हैं, 5 बेटियां हैं, कम से कम एक तो बेटा हो जो इन बहनों का भाई बने और इन्हें भी खुशी मिले और हमें भी खुशी मिले। बहुत सारों के यहाँ औलाद नहीं होती, वो भी इस कोशिश में रहते हैं, दुआएं कराते हैं, औलाद दे दे, औलाद दे दे, बेटा दे दे। तो मैं आज ये अमल उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जिनके पास कई सारी बेटियां हैं और वो बेटे की ख्वाहिश रखते हैं या औलाद नहीं है, फिर भी वो बेटे की ख्वाहिश रखते हैं। तो ये उनके लिए बहुत मुजर्रब और बहुत आसान होने वाला है। छोटा सा वीडियो रहेगा, आप इस वीडियो को पूरा देख लें। मैं आइए आपको वजीफ़े की तरफ लेके चलता हूँ। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नूरानी वज़ाइफ़ पर पहली मरतबा तशरीफ़ लाए हैं तो यह आपका अपना चैनल है। इस पर हम रोज़ाना सुबह शाम आपकी सहूलियत के लिए रूहानी कुरानी वज़ाइफ़ और अमलियात इस पर हम अपलोड किया करते हैं। आप ऐसे ही वज़ाइफ़ देखने और सुनने के लिए नूरानी वज़ाइफ़ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, हमारे यहाँ पर रोज़ाना नमाज ज़ुहर के बाद दुआ का एहतमाम भी हुआ करता है उन लोगों के लिए जो परेशान हाल हैं, ख़ासकर उन लोगों के लिए जिनके पास औलाद नहीं है या जो बेटे की ख्वाहिशदा हैं। तो उनसे हमारी गुजारिश रहेगी वो कमेंट में आएँ या तो अपना नाम शेयर कर दें। नाम शेयर नहीं करना हो तो आप आकर वहाँ पर दुआ के लिए मुतालबा करें। इंशाअल्लाह ताला अगले दिन आपका नाम भी उस लिस्ट में हम जोड़ लेंगे। रोज़ाना 20 से 25 लोगों का नाम शामिल हुआ करता है और नाम के साथ दुआ की जाती है। तो आप तमामी हज़रात भी उसमें दुआ में अपने आप को शामिल करा सकते हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ पर दुआ यानी जहाँ पर दवाइयाँ काम नहीं आती हैं, हमने देखा है अक्सर वहाँ पर दुआएं काम आ जाया करती हैं। तो आप दुआओं का सहारा बिल्कुल ना छोड़ें, चाहे आपको बेटे की ख्वाहिश हो या औलाद की ख्वाहिश हो या कोई और परेशानी के ख़ात्मे की ख्वाहिश हो, तो आप दुआ का सहारा ना छोड़ें। दवाई अपनी जगह है और दुआ अपनी जगह है, दुआ आप ज़रूर कराते रहें। आइए मैं आपको वजीफ़ा बताता हूँ। वजीफ़ा शुरू करने से पहले आप 10, 20, 50, 100 रुपये ज़रूर सदक़े के नाम पर किसी न किसी को दे दिया करें, क्योंकि सदक़ा आने वाली बलाओं को, परेशानियों को टालता है। इसलिए आप सदक़ा देकर कोई भी नेक काम का आगाज़ किया करें, ताकि उस सदक़े की बरकत से आपका होने वाला काम पाए तकमील तक बआसानी के साथ पहुंच जाए। आइए मैं आपको बताने वाला हूं, जिस वक्त में आज मैं आपको बेटे के लिए वजीफ़ा बता रहा हूं, जिस वक्त में आपकी बीवी या ख़ुद बीवी ही मेरी बात को सुन रही हो, तो जिस वक्त में उनको 2.5 से 3 महीने के बीच का जो वक्त है वो वक्त हो, 2.5 महीने हो या 3 हो या कि 3.25 हो या 2.25 हो, इसके बीच वाला जो पीरियड है, इस पीरियड में
یا تو خود جس کے شکم میں بچہ ہے وہ کر لے یا اس کا شوہر کر کے دے دے، دونوں میں سے کوئی بھی کر لے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، یا کسی اور سے کرا لے، بہرحال کرا لیں۔ ان وقتوں میں یہ مان کر کے چلیں، بہتر تو رہے گا 2.5 سے 3 مہینے کے بیچ میں یہ عمل کر لیں، اور اگر کسی وجہ سے آپ نے 3.25 تک بھی کیا ہے تب بھی کوئی دقت نہیں ہے، آپ اس کو کر سکتی ہیں۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ 3 مہینے تک، جب 3 مہینے مکمل ہو جائیں، پورے ہو جائیں، یا اس سے پہلے آپ نے کرنا ہے یہ 7 دن عمل کرنا ہے۔ آپ کو ایک مٹی کا کوڑا برتن لے لینا ہے، پیالہ وغیرہ جو کہ نیا ہو، جو ابھی استعمال نہ کیا گیا ہو۔ آپ نے وہ مٹی کا برتن لے کر اس میں پانی بھر لینا ہے، آدھا کر لیں اسے، 3 گھونٹ 3 سانس میں جتنا پی سکیں یا اس سے زائد، مطلب کہ یہ حاملہ بیوی کو پینا ہے، اس مقدار سے اس میں پانی لے لیں جتنا کہ وہ پی سکے۔ آپ نے اس کو پانی سے بھر لینا ہے، اور اس کے بعد میں آپ نے باوضو ہو کر نماز فجر کے بعد میں یہ عمل کرنا ہے۔ باوضو ہو کر، چاہے شوہر کر لے چاہے بیوی کر لے، کوئی بھی کر لے، دونوں میں سے باوضو ہو کر یہ عمل کرنا ہے۔ باوضو ہو کر آپ نے اول میں 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود پاک جو بھی آپ کی یاد ہو وہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد میں آپ نے 1 مرتبہ سورہ فاتحہ الحمد شریف بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جب یہ پوری ہو جائے تو اس کے بعد میں آپ نے سورہ بقرہ کی یہ آیت پڑھنا ہے بسم اللہ پڑھ کر، بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، بس یہیں تک، اتنا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہاں تک آپ نے ایک بار پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد میں پھر 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، یعنی ایک بار پھر درود شریف پڑھنا ہے جو آپ نے اول میں پڑھا تھا، اور پڑھنے کے بعد میں سامنے جو پانی رکھا ہے اس پانی پر دم کر کے یہ اس حاملہ بیوی کو پلا دینا ہے، اس عورت کو پلا دینا ہے جس کے شکم میں بھی بچے کی پرورش ہو رہی ہے، اور یہ عمل 7 دن تک کریں، 7 دن تک پانی پڑھ کر اسی طریقے سے آپ پلاتے رہیں۔ انشاءاللہ اس عمل سے جو بچہ پیدا ہونے والا ہوگا الحمدللہ وہ بیٹا پیدا ہوگا۔ آپ اس کو ضرور آزمائیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ یہ کام بھی کر لیں کہ آپ نے صبح اور شام میں ایک کیلا استعمال کرنا ہے، ایک کیلا کھانا ہے صبح میں اور شام میں، انہی وقتوں میں 2.5 سے 3 مہینے والے وقت میں آپ نے صبح سے شام میں ایک کیلا استعمال کرنا ہے۔ ایک صبح کو کیلا لیں اور اس کا جب بکل اتار دیں، اس کو چھیل لیں، تو اس پر 11 مرتبہ یا ولیو یا ولیو یا ولیو پڑھ لیا کریں، اور پڑھنے کے بعد اس کیلے کو استعمال کر لیں، ایک صبح میں ایک شام میں۔ اور اگر آپ اتنا نہ کر سکیں تو آپ اتنا کر لیں جس دن آپ کو اپنے شوہر سے ہم بستری کرنا ہو، جس دن اپنے آپ کو اپنے شوہر سے آپ نے جمع کرنا ہو، وظیفہ جوزیت ادا کرنا ہو، اس دن آپ ایک کیلا شام کے وقت میں لیں، اس پر 11 مرتبہ یا ولیو پڑھا کریں، اس کو آپ کھا لیا کریں، اس کے بعد اپنے شوہر سے ہم بستری کرا کریں۔ انشاءاللہ اس کی عمل سے آپ کو بیٹا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بیٹے کی نعمت سے نوازے گا۔ آپ ایک بار بیٹے کے لیے ان میں سے 2 منوں میں سے ایک کو یا دونوں کو آپ ضرور آزمائیں، انشاءاللہ آپ کو پروردگار بیٹے جیسی نعمت سے سرفراز فرمائے گا۔ آئیے دوستو، میں بھی دعا کرتا ہوں پروردگار آپ کو بیٹے کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ اسی طریقے کے نورانی قرآنی حدیثی وظائف دیکھنے کے لیے آپ نورانی وظائف کو ضرور سبسکرائب کریں۔ چلتے ہیں دوستو، پھر ملیں گے ہم آپ کو کسی اور نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔